बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम सलाम सुबह के साथ मैं हूं अब्दुर्रहमान फरीदी और आज हमारे स्टूडियो में मौजूद है इकबाल गुजर साहब, मलिक मकबूल इलाही साहब, मुनीर खोकर साहब। मैं इन तमाम अहबाब को आज के प्रोग्राम में वेलकम और खुशामदीद कहता हूँ। आज का प्रोग्राम अल्लाह के पाक नाम से शुरू करते हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लाखों करोड़ों दरूद और सलाम के बाद अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। अल्लाह पाक कुरान मजीद में फरमाते हैं, जिसका तर्जुमा यही अल्लाह तो तुम्हारा परवरदिगार बरहक है और हक बात के ज़ाहिर होने के बाद गुमराही के सिवा है ही क्या, तो तुम कहाँ भूले जाते हो। इसी तरह अल्लाह का इरशाद इन नाफरमानों के हक में साबित होकर रहा तो ये ईमान नहीं लाएंगे। ये सूरह यूनुस की 32 और 33 आयत का तर्जुमा है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान के मुताबिक इरशादात भी है और इन इरशादात पर जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी ज़िंदगी मुतय्यन फरमाई है, उस पर चलते हुए हम अपने मुआशरे की, अपने खुद की, जब हम खुद की इस्लाह करते हैं तो फिर हमारे मुआशरे की इस्लाह हो जाती है। आज के इस इस सलाम सुबह के प्रोग्राम में हमारा जो सेगमेंट दूसरा होता है, उसमें हम कौमी अखबारात की खबरों पर तबसरे भी करते हैं, शायद सुर्खियां भी पढ़ते हैं। आज प्रोग्राम लेट शुरू हुआ, उसके लिए हम माजरत खा हैं। हमारी टेक्निकल खराबी वजूहात की वजह से आज प्रोग्राम पर वक्त शुरू ना हो सका। इसके लिए हम अपने देखने और सुनने वालों से माजरत खा हैं। आज के जो अखबारात की शायद सुर्खियां हैं, उसमें जो सबसे अहम जो खबर है वो है पिशावर 5 दहशतगर्द हलाक, 2 हमारे जवान शहीद हुए हैं। जहां में शहादत नोश करने वालों में कैप्टन हुसैन जहांगीर और हवालदार शफीकुल्ला शामिल हैं। ये दहशतगर्दी की लहर एक मरतबा फिर हमारे मुल्क में सर उठा रही है। इस पर हम अपने दोस्तों से राय लेंगे कि ये दहशतगर्दी की जो लहर दोबारा उठना शुरू हो गई है, इस पर ये क्या कहते हैं। तो सबसे पहले मैं मलिक मकबूल साहब से गुजारिश करूंगा कि इस बारे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो चौधरी मोहम्मद इकबाल गुजर साहब प्रोग्राम में शामिल करते हैं और फ्रेंड्स, आप जानते हैं कि चौधरी इकबाल गुजर साहब गवर्नमेंट एम्प्लॉय स्कूल लिया पे मारूफ और मुदर्रिस हैं, टीचर हैं और शानदार अंदाज में अपनी तालीमी खिदमत को सरअंजाम देते हैं। जहाँ तक दहशत गर्दी की लहर का ताल्लुक है तो हमारे यहाँ लगभग गुज़श्ता 40 वर्षों से ये किसी न किसी शक्ल में ये वाक़यात रुनमा हो रहे हैं। इनके रुनमा होने की जो लहर है या उसका जो टारगेट है, उसमें वक्त तब्दीली आती है। और माजी में जो पब्लिक प्लेसेस हुआ करते थे, बस स्टैंड होते थे या और जो अवामी इस्तेमाल के उनको टारगेट किया जाता था। आजकल जो है वो हमारी जो सिक्योरिटी फोर्सेज है वो उनको टारगेट किया जाता है, वो उसका ताल्लुक पुलिस से हो या आर्म फोर्स से। बहरहाल दुश्मन जो है वो अपने तमाम तर अज़ाइम के साथ पाकिस्तान की साजिश के जरिए है और पाकिस्तान के 24 करोड़ आवाम की जो ख्वाहिश और कोशिश है, जिससे वो एक मौके पे मौजूद है कि पाकिस्तान में वो कौम जो है वो उसकी कुर्बानियाँ देनी पड़ेगा, जो कुछ भी करना पड़े उसके बावजूद इस अदम पर खड़े हैं कि पाकिस्तान में बाहर ला इस वाक़े में जो होता है उनकी ज़िंदगी निजात के लिए हम दुआ करते हैं। अल्लाह ताला खुदा के निजात को दुआ करवाए और जो उनके आसमान जान है दुआ दहशतगर्दी की इस लहर को रोकने के लिए हमारे पाक फौज जो है वो अपना भरपूर किरदार अदा कर रही है। जहाँ वो किरदार अदा कर रही है, वहाँ हमारे जो मुल्क के शहरी है वो भी तो अपना किरदार अदा कर भी रहे हैं। और यहाँ हम जो उनसे गुजारिश करेंगे कि जब भी कोई ऐसा शख्स जो आपका नावाकिफ हो, आपके इलाके में फिर रहा हो और किसी
गैर कानूनी एक्टिविटीज में नजर आए तो हम सबका ये फर्ज बनता है कि उसकी इत्तला फौरी तौर पर अपने कानून नाफिज करने वाले इदारों को दे। इस पे अब्दुल साहब जो ऐसे जो लफ्ज़ जहाँ इस्तेमाल होता है वो इस्तेमाल होता है, ये जो वार्स है जो नई नई इस्लाहात के साथ ये मुतारफ होती है, इसमें कौम के जो बाशऊर लोग हैं, नौजवान हैं, बच्चे बच्चियाँ हैं, बूढ़े हैं, जिंदगी के हर मैदान में जहाँ जो मौजूद है, उसकी बुनियादी जो जिम्मेदारी है वो ये है कि जब भी उसके पास कोई खबर आती है, किसी भी शक्ल में कोई खबर आती है, व्हाट्सएप पे आती है, फेसबुक पे आती है, किसी भी शक्ल में आती है, तो उसकी वो पहले तहकीक करने के बाद वो उसको आगे लेकर चले, वो भी उस सूरत में लेकर चले कि मुल्क कौम के फायदे में अगर कोई बात है, मालूमात है, तो उसको मुश्किल से आगे बढ़ाए। अगर मुल्क कौम के नुकसानदेह है तो फिर उसको अपने जजमेंट खुद करनी चाहिए कि जनाब ये हमारे लिए नुकसानदेह है, तो इसके खिलाफ आगे चलाना या नहीं। तो सबसे जो बुनियादी जिम्मेदारी है वो हमारे यहाँ हर फर्द की इंफरादी जिम्मेदारी है। अगर हम फर्द जो है वो अपनी जिम्मेदारी पूरी करने में कामयाब हो गए तो हमारी कौम जो है वो इन मिसाइल से कामयाब हो। एक बार गुजर साहब से पूछते हैं कि उनका क्योंकि बुखारिया जो है ना अखबारात का और दीगर जो हमारे जरीदे हैं उन पर इनकी बड़ी गहरी नजर होती है, इनका मुतालिया भी बहुत ज्यादा ये करते रहते हैं। बशाम हमला टीटीपी ने किया, अफगान हुकाम को सबूत दिए, मस्बत जवाब नहीं मिला। ये भी तो उसी से रिलेटेड एक वाकया है और ये हमारे वफाकी वजीर दाखिला का स्टेटमेंट है, हमारे अखबारात की आज जिनत बना हुआ है। इस पर आप क्या कहेंगे? सबसे पहले फरीदी साहब और मकबूल साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे इस प्रोग्राम में आने की दावत दी और मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आपने लिया जैसे पसमानदा इलाके में लिया टीवी एचडी की नशरियात का आगाज किया है और ये हमारे लिए बहुत शुक्रिया बहुत आपका। जो है ना खुशाइंद बात है कि हम जैसे लोगों को भी मौका मिल रहा है बात करने का। आपने जो जैसे लोगों से क्या हो रहा है, सहाफ़ी हजरात, हम एजुकेशन से मुतलका लोग हैं। सहाफ़ी एजुकेशन से मुतलका लोगों के हाथों से ही निकल के आते हैं। हाँ जी, आपकी बड़ी मेहरबानी है, आप हमें इस काबिल समझते हैं। तो विशाम के हवाले से फरीदी साहब ने सवाल किया है, तो इसके बारे में मैं सबसे पहले आपको एक बात कहूँ तो फ्रांस के मर्द आन थे चार्ल्स डी गाल, तो एक मरतबा फौज के खिलाफ बातें होती थी तो उन्होंने कहा था भाई फौज तो होगी, अगर हमारी फौज नहीं होगी तो फिर आपके यहाँ दुश्मन की फौज। सही है। अब हमारे यहाँ जो सबसे बड़ी बात यह है वो एक साजिश के तहत हमारी फौज के खिलाफ जो है ना नफरतें फैलाई जा रही, वो अंदर से भी फैलाई जा रही हैं, वो बाहर से भी फैलाई जा रही हैं। और ये महफूज पनागाह जो हमारे दहशतगर्द हैं, जो हमारे यहाँ दहशतगर्दी करते हैं आकर, शाम हमले में भी की और वो आइडेंटिफाई भी हो गए हैं और हमारी हुकूमत पाकिस्तान ने अफगानिस्तान को उनकी पनागाहें भी बता दी हैं और उनको ये कहा है कि भाई इनको हमारे हवाले करें। तो बदकिस्मती यही है कि वो अफगानिस्तान से आते हैं और उनको महफूज पनागाहें मिल जाती है, तो वो इसी वजह से उनको ये सहूलत हासिल है। अगर अफगानिस्तान जिस तरह हमने उनके साथ 30-40 साल तामुन किया है तो वो हमें इसका अच्छा समर नहीं दे रहे, तो हमारी ख्वाहिश ये है कि कम अज कम वो हमारे दुश्मनों को पनाह ना दें और जिनको हम आइडेंटिफाई करके उनके पास लिस्टें भेजते हैं वो उसके मुताबिक वो बंदे हमारे हवाले करें ताकि हम खुद सजा दें। अगर हमें नहीं देते तो वो फिर अपने कानून के मुताबिक उनको खुद सजा दें। और ये हमारी पाक फौज इस वक्त जो कुर्बानियां दे रही हैं, 5th जनरेशन वार चल रही है, तो अंदरूनी और बैरूनी साजिशें हो रही हैं और उनकी कोशिश यही है कि किसी तरह इस मुल्क का जुग्राफिया बदला जाए। लेकिन हमारी कौम को भी अब इकट्ठे होने की ज़रूरत है और उनको भी जिस तरह मलिक साहब ने फरमाया कि इनफरादी तौर पर और इज्तमाही तौर पर यानी कि हुब्बुल वतनी का सबूत देना चाहिए और इस किस्म के प्रोपेगेंडों का शिकार नहीं। हम सबको ही देना चाहिए। तो आजकल गर्मियों की छुट्टियां हो गई हैं, आप
استاد ہے تو تھوڑا چھٹیوں پہ بھی بات کریں. وہ کریں ہاں کرتے ہیں کریں. ہم پہلے جی جی یہ جی. ہم شاید سرخیوں پر بات کر سرخیوں لیں پہ پھر بات کر لیں. چھٹیوں پر بات کریں گے اور ٹھیک ہے چھٹیوں پہ گجر صاحب سے پوچھیں گے اپنے طلبہ کی تعلیم و تربیت جو اب وہ سکول نہیں ہوں گے تو وہ گھر میں ان کو کیا انہوں نے وہ سپورٹ دیا ہے کہ وہ کیسے اپنی اپنی تعلیم کا سلسلہ جو ہے وہ بہتر کریں گے گھر میں بیٹھ کے. تو میں منیر کھوکر صاحب سے پوچھتا ہوں کل لیا میں دو واقعات ہوئے. ایک تو کاظم میں ہوا ہے لڑائی جھگڑے کا زمین کے تنازع پر اور ایک لیا شہر میں ہوا ہے گلریز ہوٹل کے ساتھ گولیاں ماری گئی ہیں. وہ بھی تنازع تھا خاندانی تنازع اور اس میں گزرتے ہوئے شہری بھی متاثر ہوا ہے ایک بچہ بھی متاثر ہوا ہے. اس پر آپ کچھ معلومات ہیں تو آپ شیئر کریں ہمارے دوستوں کے ساتھ. جی بالکل لیا شہر میں گلریز ہوٹل کے ساتھ ایک واقعہ جو کہ پرانی دشمنی کا شاخسانہ تھا پولیس کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے. وہاں پر راہگیر بھی زخمی ہوئے ہیں مگر ہماری بدقسمتی ہے کہ ایک بچہ جس کی عمر تقریباً 3-4 سال ہوگی وہ بھی وہاں پر شدید زخمی ہو گئے. گولیوں کا شکار ہو گئے. آپس کی لڑائی میں بچے اس کی زد میں آ گئے. تو یہ ہمارے لیے ہماری سوسائٹی کے لیے بہت ہی لمحہ فکریہ ہے کہ ہم آپس کی لڑائی میں بچوں کو انوالو کر لیتے ہیں یا دوسرا جو ہے تو معصوم بچوں کو اس طرح انوالو کرنا یہ ایک ویسے ایک اور سانیہ ہوا ہے ہمارے اسی علاقے میں چوک سرور شہید کی طرف وہاں بھی جو ہے نا ایک گاڑی جو ہے وہ ایکسیڈنٹ ہوا خاندان کے لوگ اس میں انوالو ہو گئے کئی زخمی ہوئے. پھر روڈ جو ہمارے وہاں تھے اس روڈ کی وجہ سے وہ جو متاثرین تھے زخمی تھے وہ ان کو ہسپتال میں نہیں پہنچایا جا سکا. روڈ پر پتھر پڑے ہوئے تھے. عرصہ 2 سال سے زائد کا عرصہ گزر گیا اس سڑک پر کی نئی صورتحال ہے اور راستے میں ہی دم توڑ گئے جو مریض تھے. فریدی صاحب پرسوں رات یہ حادثہ ہوا ہے اور ملتان سے فیملی جو ہے وہ بکھر جا رہے تھے اپنے عزیز و فارغ کے اقوام اور کیری میں یہ سوار یہ 20 افراد کا جو خاندان ہے یہ چوک سرور شہید کے قریب ٹرک کے ساتھ یہ ٹکرا گئے اور اس کے نتیجے میں جو کیری تھی وہ بالکل سمیش ہو گئی اور اس میں سوار جو لوگ تھے ان میں سے 10 افراد تو موقع پر ہی جان ہو گئے. 3 افراد چوک سرور شہید ہسپتال اور اس کے بعد راستے میں. اب بھی جو لوگ بستر ہسپتال میں زیر علاج ہے ان کی حالت بالکل اچھی نہیں بتائی جا رہی اور اس حادثے کی جو بڑی وجہ ہے وہ ٹریفک رولز کی پابندی نہ ہونا ہے. سڑک کی تو صاحب نے کہا کہ 2 سال سے سڑک خراب ہے اور خراب سڑک کے نتیجے میں ٹریفک کی روانی میں جو دقت پیش آ رہی ہے اس کا بڑا سبب ہے اس حادثے کے رکوع پذیر ہونے میں. یہاں ٹریفک کے حادثات پر بہت مرتبہ بات ہوئی اور تمام مرتبہ ایک ہی بات پر بار بار اعادہ کیا گیا اور وہ یہ ہے کہ ایم ایل روڈ جو پاکستان کی چند مصروف ترین شاہراہات میں ایک ہے. اس روڈ کو اس روڈ کے لوڈ کے سبب اس کو اب ون وے ہونا چاہیے مگر اس عوامی مطالبے پر آج تک کسی بھی حکومت نے کام نہیں کرے. اسی مرتبہ ویسے یہ روڈ جو ہے یہ سارے صوبوں سے یہ روڈ منسلک ہے. یہ وہ روڈ ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلی دفعہ جب پی ٹی حکومت تھی اور ملک کے نامور صحافی لوگ خلاصہ صاحب نے سڑک کے حوالے سے بڑے آواز بلند کی اور انہوں نے بہت سارے کالم لکھے بات کی حکومت کے لیول سے وزیر اعلیٰ وزیر اعظم سے بات کی مگر یہ سڑک جو ہے یہ حکمرانوں کی توجہ حاصل کرنے میں ناکام تھی. حالانکہ آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت کے پرائم منسٹر ان کا تعلق بھی ایم ایل روڈ کے ضلع سے تھا میاوالی سے تھا اور جو چیف منسٹر تھے عثمان گزار صاحب ان کا تعلق بھی اسی ڈویژن سے تھا. تو جب وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کا تعلق اسی ڈویژن اور اسی روڈ سے ہو تو پھر اسی بیلٹ سے ان کا تعلق ہو سرائیکی بیلٹ سے ان کا تعلق تھا تو یہ بہرحال ایک بڑی اچھندی اور بڑی حیرانگی کی بات تھی
کہ اس میگا پروجیکٹ کو مہیا کرنے کے بجائے اسی کی رینوویشن پہ توجہ دی گئی، اور وہ جو اور رینوویشن پر بھی بھاری پیسے خرچ ہوتے ہیں۔ رینوویٹ جو ہو رہی ہے وہ پہلے سے بھی بدتر ہو گئی، رینوویشن سے پہلے جو ہے وہ سڑک بہتر تھی، اب اس کی کوالٹی جو ہے وہ پہلے سے خراب ہو گئی، کیونکہ وہ پہلے تعمیر شدہ سڑک جو استعمال میں ہو گئی تھی وہ چائنا کے تعاون سے ہم پاکستان گورنمنٹ نے اس کو بنایا تھا، 20 سال سے زائد عرصہ تک وہ کامیابی کے ساتھ سڑک چلتی رہی۔ گزشتہ 2-3 سالوں میں اس سڑک کی مرمت کا کام شروع ہوا، اور پھر جو کام شروع ہوا وہ آپ کے سامنے ہے کہ اتنا بڑا حادثہ ہو گیا، اور حادثے کے نتیجے میں جب زخمیوں کو ہسپتال پہنچانے کی فوری ضرورت تھی تو ٹوٹی سڑک اور سڑک پر موجود گڑھے جو ہیں ان گڑھوں نے زخمیوں کے دکھ اور درد میں اضافہ کیا، اور کئی راستے میں ہی چل بسے، اور جو ہسپتال میں پہنچے بھی ہیں تو وہ اب سانس گن رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان زخمیوں کو یہاں جو یہ گڈ گورننس کا جو راگ الاپا جاتا ہے کہ گڈ گورننس ہے، ہماری حکومت یہ کر رہی ہے، ہماری حکومت وہ کر رہی ہے، عوام کی فلاح کے لیے یہ کر رہی ہے، کیا یہی گڈ گورننس ہے کہ عرصہ دراز سے 2 سال کا عرصہ بیت چکا جو سڑک اب اس کی تو ریٹ بھی جو ہے نا، جو ان کے پرائس ویریشن جب آ جاتی ہے، جب ٹائم بارڈ ہو جاتا ہے تو پھر ان کے ریٹ بھی بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں، وہ ٹھیکیدار کو پھر اضافہ ہو جاتا ہے پیسوں میں، یہ سارا کچھ یہی کھیل ہے سارا، یہ گڈ گورننس ہے۔ دیکھیں پاکستان مسائل میں گھرا ہوا ہے، اب اس ملک کو ان مشکلات سے نجات دلانے کے لیے نہ تو آسمان سے اس کی مخلوق کو کرنی ہے اور نہ کوئی زمین کے اندر سے کسی نے نہیں ڈال دینا ہے، یہ ہم سب نے 24 کروڑ لوگوں نے، ان کے نمائندوں نے، ان کے تعلیم یافتہ جو لوگ ہیں، بیوروکریسی ہے، انجینئر ہیں، ان ساروں نے اس مسائل کو، ان مشکلات کو حل کرنے کے لیے اپنا قومی کردار ادا کرنا ہے۔ اگر جنگ ٹکاؤ کی پالیسی کے تحت چلنا ہے تو وہ تو ہم 70 سالوں سے چل رہے ہیں۔ گجر صاحب سے پوچھتے ہیں گڈ گورننس جو ہمارے ملک کی ہے یہ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ گڈ گورننس تو اس ملک میں آج تک رہی نہیں، صرف پروپیگنڈا ہوتا رہا ہے، اور ہمارے علاقے کی بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے سے تو ویسے ہی سوتیلی ماں کا سلوک ہوتا ہے، اس میں جہاں ان کا قصور ہے حکمران کلاس کا، اس میں کچھ پھر ہمارے اپنے نمائندوں کا بھی قصور کہ یہ اس طرح ہمارا کیس پیش نہیں کرتے جس طرح دیگر علاقوں کے لوگ پیش کرتے ہیں، یہ اپنی چھوٹی مراد کے لیے ہماری بڑی جو ہے نا مطالبے، بڑے منصوبے ان کو پس پوش ڈال دیتے ہیں۔ انہوں نے تو ہمیں شودر سمجھا ہوا ہے، اور وہ جو ہے نا کوشش کرتے ہیں سارا ہم لاہور، فیصل آباد، گجرانوالہ پہ ہی خرچ کرتے رہیں۔ ادھر جس طرح آپ نے بتایا ہے یہ ایم روڈ جو ہے یہ چاروں صوبوں کو ملاتا ہے، اور جس طرح ملک صاحب نے کہا ہے، رؤف کلاسرا صاحب نے اس کو خونی روڈ کا نام دیا کہ اس پر آئے دن اس پہ اتنے ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں، اتنی اموات ہو رہی ہیں، اتنی کسی جگہ نہیں۔ تو گڈ گورننس کے حوالے سے میں نے جو آپ کو پہلے بتایا ہے کہ پروپیگنڈا زیادہ ہوتا ہے، گڈ گورننس ہے تو اگر لاہور کے لیے ہے، فیصل آباد کے لیے، گجرانوالہ کے لیے، ہمارے اس علاقے کے لیے نہیں ہے، حالانکہ اب لیا جو ہے تعلیم میں لاہور سے بھی آگے ہے، ایوریج کے حساب سے اگر دیکھا جائے وہاں کتنی سہولیات ہیں، آنے اور 16 آنے کا فرق ہے، لیکن اس کے مقابلے میں ہمارے اسٹوڈنٹس کو نہ کوئی وظائف ملتے ہیں، نہ کوئی ان کو سہولتیں ملتی ہیں، اور نہ ہی ان کی کوئی مستقبل کے حوالے سے کوئی پی ایچ ڈی یا کوئی اور سکالرشپ کا اہتمام کیا گیا۔ میں یہاں اپنے دیکھنے والوں کو یہ بتاتا چلوں کہ آج سوار کا دن ہے، 18 ذیقعہ 1445 ہے، 27 مئی 2024 ہے، اور جیٹ کی 14 تاریخ ہے، یہ آج کا دن ہے، اور یہاں آج درجہ حرارت جو ہے وہ جو امکان ہے وہ 47 سے 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے، گرمی کی شدت ہے، اور اس گرمی کی شدت پہ موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے ہیٹ ویو کے ساتھ ساتھ عوام کو لوڈ شیڈنگ کا بھی سامنا ہے۔ اس گرمی کی وجہ سے ہمارے سکولوں میں وقت سے پہلے چھٹیاں کر دی گئی، اور وہ چھٹیاں جو ہے ان میں ہمارے بچے جو ہے وہ آیا کے کام
तालीम उनकी मुतासर होगी, या सिर्फ वो गर्मी से बचाने के लिए ये छुट्टियां तो कर दी गई, उनकी तालीम का क्या सूरत हाल रहेगी, उनकी तालीम मुतासर होगी या नहीं, इस पर भी इकबाल गुजर साहब से पूछते हैं। हमारे बच्चों को जो घरों में चले गए, एक हफ्ता पहले छुट्टियां मेरे ख्याल में हो गई है, जो गर्मी की छुट्टियों में इजाफा हुआ है कुछ। तो इस हवाले से अर्ज ये है कि मेरी तो ख्वाहिश है कि ये छुट्टियां नहीं होनी चाहिए, ड्यूरेशन कम कर दिया है कि 7 बजे से 10 बजे तक जो है ना टाइम कर दिया जाए। वैसे भी तो हमारी एकेडमियां खुली हुई हैं, हमारे ट्यूशन सेंटर खुले हुए हैं, और वहां भी 7 से 11 बजे तक का वक्त है, बच्चे वहां जा रहे हैं, बच्चियां वहां जा रही हैं। तो मेरी ये ख्वाहिश भी है और मुतालबा भी है भाई ये छुट्टियों का कंसेप्ट खत्म किया जाए। अंग्रेज ने जब जिस जमाने में ये छुट्टियां शुरू की थी उस वक्त बिजली नहीं होती थी, इमारतें नहीं होती थी, दरख्तों के नीचे क्लासें लगती थी, इसलिए शदीद गर्मी के मौसम में उन्होंने ये छुट्टियां रखी थी। और उस वक्त वाकई वो बच्चों के लिए छुट्टियां होती थी और वो छुट्टियां एंजॉय करते थे। अब ये है कि बच्चे छुट्टियां तो नहीं है, वो एकेडमियों में जा रहे हैं। तो अगर गवर्नमेंट 7 बजे से 10 बजे तक टाइम कर दे, छुट्टियां ना करे और बच्चे स्कूलों में ही पढ़े, और उसके अलावा जो है सोलर का इंतजाम कर दिया जाए, सोलर के सिस्टम से कूलर लगा दिए जाएं, तो अच्छी पढ़ाई हो सकती है। सही है। तो मुनीर साहब, आप भी बच्चों को स्कूल पिक एंड ड्रॉप करते रहते हैं अपने बच्चों को, तो क्या आप बता सकते हैं कि भी प्राइवेट एकेडमी और स्कूल खुले हुए हैं सरकारी स्कूलों की बजाय? सरकारी स्कूल तो बंद है, लेकिन इस टाइम जो है प्राइवेट स्कूल की अकेडमीज वो ओपन है। वहाँ पर शाम के वक्त भी और फर्स्ट टाइम भी वहाँ पर तदरीस का काम जारी है। तो इसके अलावा गर्मी तो है, गर्मी बहुत ज़्यादा है। आज भी लिया में तकरीबन 47 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड है, 47 से 48 गर्मी की शिद्दत आज भी रहेगी। और दही इलाकों में जो लोड शेडिंग का दौरानिया है वो तकरीबन 8 घंटे है, 8 घंटे, और शहरों में 6 घंटे का दौरानिया है लोड शेडिंग का। जबकि अगर हम अपना तलब बिजली की पैदावार की तलब की बात करें तो इस टाइम पाकिस्तान में जो मजमूई तलब है वो तकरीबन 36,300 मेगावाट है। जबकि अगर पैदावार की बात करें तो तकरीबन 20,000 मेगावाट। ये तो गैप है, बहुत ज्यादा गैप है। लेकिन हमारे वफाकी वजीर साहब तो ये मैंने उनकी स्टेटमेंट सुनी है और पढ़ी भी है और देखी भी है ऑन रिकॉर्ड। वो कह रहे थे, हाँ असेंबली फ्लोर पर वो स्पीच कर रहे थे, उन्होंने कहा हमारे पास बिजली वाफिर है, हमारे पास इतनी ज्यादा है कि भी हम देने के लिए तैयार है, लेकिन हमें उसकी जो बिल की सूरत में वापसी नहीं मिलती। इकबाल साहब, ये अगर देखें ना, अगर बिजली वाफर मिकदार में होती तो क्या कई इलाकों में और शहरी इलाकों में इतनी 6 से 7 घंटे 8 घंटे लोड शेडिंग होती? एक कॉमन सेंस की बात है। पूरी बिजली वाफर नहीं है। हाँ, लोड शेडिंग से उसको जो हमारी तलब है उसको पूरा किया जाता है। दौरानिया 3-4 घंटे या 7 घंटे लोड शेडिंग करके हम तलब और रसद को उसको पूरा कर दिया। सही है। तो हमारी असेंबली फ्लोर पर स्पीच थी, मैंने खुद सुनी है, लगारी साहब की, अवैस लगारी थे हमारे वफाकी वजीर तवानाई है। तो ये इस पर ये क्या है कि वो बात गलत है या आर ग्राउंड बात गलत है? बिजली वाकई हमारे पास वाफर है, इसमें कोई शक नहीं। सही है। ये जो IPPs के साथ मुआहदे हैं और फिर उसमें ये भी शर्त है कि हम लें या नहीं लें आपको पैसे देने पड़ेंगे, तो कईयों से लेते हैं, कईयों से नहीं लेते। तो ये समझ नहीं आती कि भाई ये लोड शेडिंग क्यों करते हैं और इतना फर्क क्यों। और ये बात भी है कि बिल जो है वो सिर्फ हम अहले पंजाब देते हैं, बाकी 3 सूबों में कुंडा सिस्टम भी है, बगैर मीटर के बिजलियां भी चल रही हैं, कारखाने भी चल रहे हैं, फैक्ट्रियां भी। अच्छा, ये करते बड़े लोग हैं, आम गरीब आदमी नहीं करता। तो सारी यानी कि ये चोरियां, और ये हमारा जो महकमा है बिजली का, तो ये उसमें शामिल है। इनके तमाम बड़े लोग जो है ना उन बड़े लोगों से मिले हुए हैं। और इसी तरह कल कहीं मैं पढ़ रहा था कि भाई हम इजाफी जो टैक्सेस की मद में फी यूनिट 48 रुपए जायद दे रहे हैं, फी यूनिट 48 रुपए मुख्तलिफ टैक्सेस की मद में
हम फी यूनिट दे रहे हैं, वो आम आवाम पे बोझ पड़ता है। बिल्कुल तो हमारे यहाँ यही प्लानिंग मैनेजमेंट का ज्यादा प्रॉब्लम है, और आखिर में हर चीज में वो यही कहते हैं निचले तबके पे डाल दो, ऊपर वाले तबके को सहूलतें। IMF बदकिस्मती से वो भी जो शराइत लगाता है वो भी हमारे जैसे तबकों पे लगाता है, इलीट क्लास की वो मराद खत्म करने की बात नहीं करता। नहीं करता, क्योंकि वो भी IMF भी तो उन्हीं का हाँ नुमाइंदा एक वो है ना। हाँ मलिक साहब, अहम तरीन खबर है, वजीर आजम से पीपल्स पार्टी वफद की मुलाकात, तनख्वाहों और पेंशन में 25% इजाफा पर बहस, मंजूर कराने में तावन की यकीन दहानी। PPP को हुकूमत में शमूलियत की फिर दावत। क्या पीपल पार्टी गवर्नमेंट में शामिल नहीं है? पीपल्स पार्टी के पास आईनी अहदे तो मौजूद हैं सारे, गवर्नर और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का तेलंगाना के पास मौजूद है, सेनेट का ओहदा उनके पास मौजूद है। अभी हुकूमती ओहदे जो है डिप्टी स्पीकर उनका है कौमी असम्बली का। तो ये भी सूरत हाल है कि और हुकूमत की ख्वाहिश है कि पीपल्स पार्टी हुकूमत की इत्तेहाद में जिस तरह शामिल है, अब हुकूमती सफ़ों में भी उसी तरह शामिल है, ताकि ग्रेडेड अगर आएगा तो उसके भी बराबर के हिस्सेदार बने, और जो अगर डिसक्रेडिट का अगर कुछ इशू बनता है तो उसमें भी ये बराबर के शरीक हो। सिर्फ मज़ा लेने के लिए हुकूमत में ना आए, जवाबदेही की खातिर भी वो हुकूमत में शामिल हो। बाकी रहा तनख्वाहों में इजाफे पे और दीगर जो मसाइल और मुश्किलात हैं उस पे पीपल्स पार्टी के वफद की जो प्राइम मिनिस्टर है उनसे मुलाकात भी हुई है, और उसमें डिमांड की गई है कि तनख्वाहों में इजाफा किया जाए। जाहिर बात है मुलाजमीन के पास जो सोर्स ऑफ इनकम होता है वो उसकी तनख्वाह होती है। महंगाई में जिस शिद्दत के साथ इजाफा हुआ है और आगे हो रहा है, उसके उससे निपटने के लिए और जिंदगी की जो सांस है जोरी है उसको बाहर बरकरार रखने के लिए तो लाजमी है कि अगर उनके पास तनख्वाह इतनी आ जाए कि वो अपने 20 दिन जो है वो पूरे कर सकें, फिर तो बात है। अगर तनख्वाह जब कम होगी और महंगाई ज़्यादा होगी, मुलाजमत की ज़रूरतें और उनके वसाइल, अगर इनमें जो फ़र्क है ये इसका गैप ज़्यादा होगा, तो उस पे फिर हम माजी में भी कई दफ़ा ये बात कर चुके हैं कि फिर होता यूँ है कि सरकारी मुलाजमीन के पास एक ही रास्ता बचता है, वो फिर वो रास्ता होता है अपने फ़राइज़ से बहनी का, अपने फ़राइज़ से कशमकशी का, और फिर बैड बोनस भी आती है और फिर करप्शन भी आती है। जिस तरह महंगाई बढ़ने से करप्शन बढ़ती है, इसी तरह तनख्वाहें ना बढ़ने से करप्शन में इजाफा होता है। ये सारी बातें एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं। तो जैसा हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में ये कम से कम मुद्दत जो मुकर्रर की गई थी वो 1 तोला सोने के बराबर मुकर्रर की गई थी। अगर उस फलसफे को अपना लिया जाए तो पाकिस्तान में कहीं भी करप्शन और बदजानगी नहीं रहेगी। अगर आप उस फलसफे को अब नहीं अपनाते तो कम से कम इसी दरख्वास्त को आप जरूर रखें कि मियाँ बीवी और 2 बच्चों पर जो मुश्तमिल एक घर है और वो 30 दिन जो है रोटी खा सके, और अगर उसने उसके घर में कोई बीमार है तो उसका इलाज हो सके, और उसके घर में अगर कोई और शादी ब्याह की कोई तकलीफ है तो उसका वो इंतजाम कर सके। कम से कम इतनी उसे तनख्वाह जरूर मिलनी चाहिए। और जो पेंशनर्स हैं जो सारी ज़िंदगी गवर्नमेंट की जो ड्यूटी करते रहे, अब उनके पास बुढ़ापा भी आ गया, बीमारी भी आ गई और आमदन का कोई जरिया भी ना रहा, तो ऐसी सूरत हाल में तो उनकी पेंशन में इजाफा होना चाहिए। अभी सरकारी मुलाजमीन पेंशन की जो और तनख्वाह की जो इस्लाहात के नाम पर हड़ताल और एहतजाज का ऐलान कर चुके हैं, और पिछले साल की जो बहुत सारी ये सवाल मैं करने वाला था इकबाल साहब से कि सर सरकार अब बजट देने जा रही है, मैं एक सूबा बजट दे चुका है, सलमान खान एडवोकेट साहब को खुशामदीद कहना चाहूँगा। उनसे दुआ की भी अपील है और कि सलमान वो खान जहाँ तक एडवोकेट मुकद्दस गए साहब हुए हैं। जाजिम मुकद्दस में फरीज़ हज की अदायगी के लिए आप इस वक्त मक्का शरीफ और मदीना शरीफ में मौजूद हैं। तो खान साहब अल्लाह तबारक व तआला आपके इस सफ़र हज को कबूल फरमाए, अपने यहाँ शर्फ़ कबूलियत अता करे, और आपके जो सारे दोस्त और नियत की जो पूरी टीम है वो इल्तमास गुजार है कि
نہ صرف یہ کہ اہالیان لیا کو اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے گا، بلکہ اس ٹیم کو بھی کہ ان کے جو نوجوان چلتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ نبوتی اور استقامت عطا فرمائے، اور آپ کی دعاؤں کے پہل یہ ٹی وی لیا ٹی وی ایس ٹی کی جو ٹیم ہے یہ پبلک کے جو مسائل ہیں اس پہ اپنی آواز اور اپنی بات کا اظہار کرتی ہے۔ یہاں سلمان خان صاحب کی آپ نے بات کی ہے، وہ مناسب حج ادا کرنے کے لیے وہاں گئے ہوئے ہیں۔ یہاں ایک خبر بھی میں شیئر کروں گا، وہ خبر یہ ہے کہ حج کے لیے 10 کارڈ لازمی، بغیر پرمٹ مکہ میں داخلے پر قید اور جرمانہ ہوگا۔ یہ ہمارے جو گئے ہوئے ہیں عازمین حج، تو یہ ان کے لیے ہے کہ حکومت سعودیہ نے یہ اعلان کیا ہے، انہوں نے کہا کہ 10 کارڈ ہر کسی کے پاس ہونا لازمی ہے، تو یہ اپنے اپنے چیزوں کی حفاظت بھی کرے، رکھے بھی صحیح اپنے پاس، تاکہ جب بھی کسی وقت وہ ان کی ادارے چیک کرے تو آپ کے پاس موجود ہو، آپ کسی پریشانی سے بچ سکے۔ تو اقبال گجر صاحب آپ سے سوال یہ تھا کہ حکومت ایک صوبہ نے بجٹ پیش کر دیا، باقی تیاری میں ہے، وفاقی گورنمنٹ بھی اپنے بجٹ کی تیاری میں ہے، اور ادھر سرکاری ملازمین نے تنخواہوں میں اضافے کے لیے جس طرح ہر سال وہ کرتے ہیں، اس دفعہ بھی پھر انہوں نے احتجاج کا اعلان کر دیا تنخواہوں میں اضافے کے لیے۔ آپ کی ایپکا کی تنظیمیں ہیں، حقیقہ کی تنظیم ہے، پروفیسر لیکچرر ہے، دیگر جتنی بھی تنظیمیں ہیں ہماری پروفیشنل، تو وہ تمام احتجاج پہ جانے کی تیاری کر رہے ہیں، کچھ نے اعلان کر دیا، کچھ اعلان کرنے جا رہے ہیں۔ پوچھنا یہ ہے کہ جو ڈیوٹی آپ دیتے ہیں، ڈیوٹی دیتے ہیں یا نہیں دیتے، تنخواہوں میں اضافے کی بات کرتے ہیں۔ فریدی صاحب، بدقسمتی یہی ہے کہ ہمارے ہاں حقوق کے حوالے سے بات زیادہ کی جاتی ہے، فرائض کے حوالے سے فرائض پر بات کم کی جاتی ہے۔ میں دونوں چیزوں کو لازم المظلوم سمجھتا ہوں کہ حقوق بھی ہوتے ہیں، فرائض بھی ہوتے ہیں، تو حقوق آپ نے لینے ہیں تو فرائض کو بھی مد نظر رکھیں۔ یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم حقوق کے لیے، میں نے بھی رانا سلطان محمود اختر صاحب کی قیادت میں 20 سال تک ان کی یونین میں کام کیا ہے، اور رانا صاحب کی رہنمائی میں ہم نے تحریکوں میں بھی حصہ لیا ہے، اب بھی تحریکوں میں حصہ لیتے ہیں۔ لیکن یہ جس طرح ہمارا آج کل کا دور چل رہا ہے، ہم مطالبہ کرتے ہیں تنخواہوں میں اضافہ کیا جائے، لیکن تنخواہوں میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے، ادھر مہنگائی بھی ہو جاتی ہے۔ اب میں نہیں کرتا پھر ہاں، تنخواہ اور مہنگائی تو ضیاء الحق کے دور میں ہم ہائی سکول میں پڑھتے تھے، تو اس زمانے میں نے دیکھا ہے کہ 10-10 سال تنخواہ نہیں بڑھتی تھی، 10-10 سال مہنگائی نہیں ہوتی تھی۔ صحیح ہے۔ تو 77 میں چھٹی جماعت میں گیا تو میں نے 85 تک کا یعنی کہ ڈیٹا نکالا ہے مختلف ریٹس کا، جو ہم بازار میں خود خریدنے جاتے تھے، تقریباً 8-10 سال تک ہم ایک ہی ریٹ پہ خریدتے رہے، اور اسی طرح ملازمین کی تنخواہیں بھی تقریباً مجھے یاد ہے ضیاء الحق کے زمانے میں 1986 میں بڑھی تھی، 77-78 کے بعد اسی طرح۔ تو میری تو مطالبہ بھی یہی ہے، میری خواہش بھی یہی ہے کہ مہنگائی کو کنٹرول کیا جائے۔ اب تنخواہ ہماری 10% بڑھا دیتے ہیں، مہنگائی 30% بڑھ جاتی ہے۔ صحیح ہے۔ تو میں آپ کو بتاتا ہوں، جب تھوڑی تنخواہ ہوتی تھی اس میں ہم زیادہ بچت کر لیتے تھے، اب زیادہ تنخواہ ہے، بچت آنے کی بھی نہیں۔ بچت نہیں ہے۔ ہاں جی، وہ ختم ہونے جا رہے ہیں۔ ایک اور خبر کی طرف چلتے ہیں۔ اسٹیٹ بینک کا یہ حال ہے تو باقیوں کا اللہ ہی وارث ہے۔ 1000 کے قومی نوٹ پر املا کی غلطی، ذمہ دار سزا کے مستحق ہے۔ نوٹ تبدیل کرنے سے اربوں کا نقصان ہو سکتا ہے، غلطی سنگین معافی نہیں ملنی چاہیے، یہ ہمارے معاشیات کہہ رہے ہیں۔ قومی مسئلہ اجاگر کرنے پر جو ہے وہ ہمارے صحافتی حلقے مبارکباد کے مستحق ہے۔ تجارتی صنعتی حلقے حکومت سے فوری اصلاح کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ پاکستانی کرنسی پر غلطی ہماری شناخت اہمیت کا مسئلہ، یہ ہمارے ملک کی پہچان ہے۔ یہ کیا ہو رہا ہے ملک میں اقبال صاحب؟ اس کی دیکھیں، پڑھانے والوں کا اینڈ پر کوئی ایشو ہے، یا پڑھنے والوں کا ایشو ہے، یا جو افسران بن گئے ہیں ان کا ایشو ہے؟ یہ کیا ہے؟ اردو پڑھانا میرے خیال میں اداروں میں وہ ختم ہوتا جا رہا ہے۔ یہ اس بندے کو سیلوٹ کرنا چاہیے جس نے یہ نشاندہی کی ہے۔ نشاندہی پہلے بھی ایسی بہت ساری لوگ کرتے ہیں، لیکن یا ان کے پاس کوئی سہولت نہیں ہوتی اپنی بات آگے پہنچانے کی۔ ہماری درسی کتب میں بھی اور آپ کے اخبارات میں بھی اور اسی طرح بہت ساری کتب میں بھی ایسی غلطیاں ملتی ہیں۔
لیکن ہماری جو عادت ثانیہ بن چکی ہے نا، ہم ان کو نظر انداز کر دیتے ہیں، توجہ نہیں دیتے. اگر کوئی توجہ دے بھی صحیح تو وہ دوسرا آگے سے اس کو جو ہے نا ڈیپلی لیتا نہیں. صحیح ہے. تو یہ جس نے بھی بیچارے نے، یہ میں دیکھ رہا ہوں تقریباً 6-7 مہینے سے اس نے سوشل میڈیا پہ کمپین چلائی ہوئی تھی. اب یہ جا کر اس کا رزلٹ ملا ہے، جس نے یہ 6 غلطیاں نوٹ کی ہوئی تھی. صحیح ہے. اور یہ غلطیاں ہم نے بھی کئی مرتبہ دوستوں کے سامنے بیان کی ہیں، لیکن وہ وجہ یہ ہے کہ اگر کوئی لیٹر لکھیں تو ہمارے جیسے آدمی کے لیٹر کو کوئی توجہ ہی نہیں دیتا، ردی کی ٹوکری میں پھینک دیتے ہیں. جو کوئی یعنی کہ نام والا آدمی ہوتا ہے اس کے لیٹر کو تو دیکھ لیتے ہیں. اسی طرح ہم نے بہت ساری اغلاط نامے جو ہے نا یہ اپنی درسی کتب کے بھی پی بی ٹی کو آگے بھیجے ہیں، لیکن کوئی توجہ نہیں دیتا. منیر صاحب، ایک خبر ہے ملک پر اشرافیہ قابض ہے، عید کے بعد حکومت مخالف تحریک چلائیں گے، یہ ہمارے امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم صاحب کہہ رہے ہیں. آپ لیا میں کوئی ایسا ماحول دیکھ رہے ہیں، کوئی ایسی کوئی سینیریو بن رہا ہے احتجاجی تحریک کے لیے یا کوئی ایجوٹیشن کے لیے عید کے بعد؟ میں تو اس طرح کا کوئی انوائرمنٹ ابھی تک نظر نہیں آ رہا. دیکھیں عید کے بعد کیا ہوتا ہے. نہیں، ماحول تو پہلے بنانا پڑتا ہے کسی بھی احتجاجی تحریک ملکی لیول پر چلانے کے لیے، تو اس کی جو تنظیم ہوتی ہے، دیگر لوگ ہوتے ہیں، وہ ماحول تو بنانا پڑتا ہے پہلے. کوئی بھی سیاسی جماعت ہے ان کی بیک ہوم جو ہوتی ہے وہ لوور لیول تک جو ان کا کارکن ہوتا ہے وہی ہوتا ہے. صحیح ہے. ظاہری بات ہے احتجاجی تحریک میں وہی لوگ نچلے طبقے کے کارکن ہیں وہی قربانیاں دیتے ہیں کسی بھی سیاسی جماعت کی. تو ابھی تک تو یہاں لیا میں کوئی ایکٹیویٹیز ایسی نظر نہیں آ رہی. ممکن ہے عید کے بعد ان میں کوئی تحرک پیدا ہو. صرف آپ کی کوئی معلومات؟ عید کے بعد میں بھی کوئی تحرک پیدا ہونے کا امکان اس لیے نہیں ہے کہ شدید گرمی کا موسم ہے اور عید بھی جون میں آ رہی ہے. جون، جولائی، اگست، ستمبر، اکتوبر، یہ جو 5 مہینے ہیں، ان 5 ماہ میں تو مہنگائی بھی اپنے روپ کی ہوگی، لوڈ شیڈنگ بھی اپنے آسمان کی پوری ہوگی اور گرمی بھی اپنے بالکل آخری حدوں پہ ہوگی. تو کوئی مجھے تو تحریک کا سلسلہ نظر نہیں آ رہا. البتہ یہ ہے کہ کوئی علامتی طور پہ کوئی احتجاج ہو جائے، کوئی مظاہرہ ہو جائے، کانفرنس ہو جائے، پلے کا کی جگہ کھڑے ہو جائے تو یہ الگ بات ہے. کوئی ایسی تحریک نہیں ہوتی سامنے آتی. باقی جو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں، مسلم لیگ ہے وہ حکومت میں ہے، پیپلز پارٹی حکومت میں ہے، جو پی ٹی آئی ہے وہ سنی تاج کوثر کے نام سے وہ ایک صوبے میں حکومت ہے اور مرکز میں وہ اپوزیشن بھی ہے. تو لہٰذا سیاسی جماعتوں کے پاس تو حکومتی شیئر بھی موجود ہے اور اپوزیشن کا شیئر بھی موجود ہے. مثلا آپ حیران نہیں ہونا چاہیے کہ جیسا مسلم لیگ پنجاب میں حکومت میں ہے اور کے پی کے میں وہ اپوزیشن میں ہے. اپوزیشن میں جو جماعت کے پی کے میں ہے وہ پنجاب میں حکومت میں ہے، مرکز میں حکومت میں، اور جو مرکز میں اپوزیشن میں ہے وہ کے پی کے میں حکومت میں ہے. تو لہٰذا سارے حکومتیں کر رہے ہیں. سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ کسی نہ کسی شکل میں حکومت کے مدد کو لوٹ رہے ہیں. اب اس اپوزیشن بھی نہیں چھوڑنا چاہتے اور حکومت میں موجود ہے. تو باہر عوام کہاں کھڑی ہے یہ عوام کی بات وہی ہے، وہ آپ کی اور ہماری بات. گورنر پنجاب جو ہے سردار سلیم حیدر صاحب نے انہوں نے کہا متنازع ہفتے کے عزت بل پر حکومت پنجاب اور میڈیا کو اکٹھا بٹھاؤں گا. تو اس کا مطلب ہے وہ بل پر دستخط نہیں کر رہے ہیں. یہ وہ تو انہوں نے پہلے سے کہہ رکھا ہے کہ اس پر نظرثانی کی ضرورت ہے اور نظرثانی اسی صورت میں ہوگی کہ بل جب واپس جائے گا اور واپس جانے کے پر وہ فریقین بیٹھیں گے اور اس پہ غور و خوض کریں گے. ادھر سید خورشید صاحب فرما رہے ہیں کہ چیف جسٹس کی مدت ملازمت میں توسیع نہیں ہونے دیں گے. تو توسیع ہونے جا رہی ہے. ان کے پاس ایسی معلومات ہوگی کہ توسیع کر رہے ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ توسیع نہیں ہوگی. توسیع کے اس میں نہیں آئے. صحیح. تو بڑے صاحب اگر کوئی ہمارے دوست ہمارے سلطان محمود اختر صاحب حاجی لذیذ تقریر رحمانی صاحب پروگرام میں شریف ہیں، سلمان خان ایڈوکیٹ چانیہ صاحب نے جوابی پیغام آپ کے نام بھیجا ہے کہ ماشاء اللہ آپ کو، آپ کی فیملی کو صحت کو سلامتی کامیابیاں عطا فرمائے. آمین. آپ ادھر کوئی صاحب موجود ہیں اور صاحب موجود ہیں. صحیح ہے. آج کا پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. آج کا پروگرام ہم اس دعا اور خواہش کے ساتھ ختم کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہماری نیک خواہشات کو
पूरा करे। आप तमाम दोस्त को, तमाम अहबाब को सेहत, सलामती और अमन सुकून वाली ज़िंदगी अता फरमाए। इसके साथ ही मैं अपने आज के प्रोग्राम में मेहमानों जनाब इकबाल मुनीर साहब, महबूब साहब, मुनीर खोखर साहब और आप तमाम दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ कि आप प्रोग्राम में मौजूद रहे और हमारी इस नशियात को देखा। अगर आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आया हो तो हमारे नैयर टीवी IT के फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल को फॉलो भी करें और सब्सक्राइब भी करें और हमारी इस वीडियो पर अपने कमेंट्स बॉक्स में जाकर अपने कमेंट्स भी जरूर लिखें और इसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर करें। अल्लाह निगहबान, अल्लाह हाफिज।